2012 के ऑपरेशन के खात्मे के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फिर राब्ता किया उजैर बलोच के साथ कि 5 करोड़ रुपए नकद दिए गए। उजैर बलोच फिर पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। फिर आपने देखा कि कायम अली शाह भी वहां गए, शर्मिला फारूकी भी गई, परियाल साहिबा भी गई। तो मेरे दफ्तर में भी हमला हुआ था। मेरा अपना भाई जो बाद में शहीद हुआ वो भी जख्मी था। इस बकुल चौधरी असलम के और बकुल पीपल्स पार्टी के रहमान मलिक के तमाम मामला का सरगुना वो मुझे गर्दानते थे। पूरे कराची में आईजी सिंध तक के ट्रांसफर किया करता था। वजारत दाखिला उनके दरवाजे पर खड़ी रहा करती थी रहमान मलिक की सूरत में। वफाकी वजीर अली ज़ैदी ने उज़ैर बलोच के साथ ही हबीब जान की वीडियो जारी कर दी। हबीब जान बलोच ने इंकशाफ किया कि 2012 के ऑपरेशन के बाद पीपल्स पार्टी ने उज़ैर बलोच से दोबारा राब्ता किया। उज़ैर बलोच फिर पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। कायम अली शाह, शर्मिला फारूकी, फरियाल तारपुर उज़ैर बलोच के पास गए। आसिफ जरदारी से उज़ैर बलोच की मुलाकात हुई थी। वफाकी वजीर अली ज़ैदी कहते हैं पीपल्स पार्टी को एक्सपोज करने के लिए ईडी चोटी का जोर लगाएंगे। क्रिमिनल्स को सजा हर सूरत में मिलनी चाहिए। चीफ जस्टिस से दरखास्त है वो उज़ैर बलोच की JIT पर अज खुद नोटिस लें। पीपल्स पार्टी वाले पार्लियामेंट में खूब गरजते हैं, जब कानून के शिकंजे में आते हैं तो बोलती बंद हो जाएगी। हाय बिजली, कराची के अवाम दुहाइयां देने लगे। शहर के कई इलाकों में लोड शेडिंग 6 से 8 घंटे जारी। नॉर्थ कराची, बफर जोन, लियाकताबाद और अंगेट टाउन में बिजली की आग मचौली। के इलेक्ट्रिक का तरसीली निजाम जांचने के लिए नेपरा अथॉरिटी आज कराची का दौरा करेगी। चेयरमैन नेपरा कहते हैं विभाग से इजाफी बिजली दिलवा सकते हैं, मगर के इलेक्ट्रिक तरसील नहीं कर सकेगी। कराची में लोड शेडिंग के हवाले से नेपरा में समाअत। लोड शेडिंग खत्म होने तक पैक और ऑफ पैक टैरिफ खत्म करने की तजवीज़। एविएशन डिवीजन ने मुख्तलिफ ममालिक की एयरलाइंस में काम करने वाले 95% पायलट्स के लाइसेंस क्लियर कर दिए, जबकि बकिया की तस्दीक का अमल आइंदा हफ्ते मुकम्मल कर लिया जाएगा। मशकूक लाइसेंसेस के मामले ने इस वक्त दुनिया की तवज्जो हासिल कर ली थी, जब वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान ने कौमी असम्बली में पायलट्स के लाइसेंस से मुतालिक इंकशाफ किया था। शहबाज गिल ने पीपल्स पार्टी को PIA की तबाही का जिम्मेदार करार दे दिया। कहते हैं सिर्फ एक इदारे की बात नहीं है, हर इदारे की यही कहानी है। मैं पीपल्स पार्टी के गंद को साफ कर रहा हूँ। PIA को जमीन बोस करने वाले आज मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं। अब मुल्क लूटने वालों की गर्दन नापने का वक्त आ गया है। मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख कहते हैं पाकिस्तान FATF एक्शन प्लान पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बना रहा है। पाकिस्तान 27 नुकाती एक्शन प्लान में से 14 पर मुकम्मल अमल कर चुका है। बकिया 13 नुकात पर भी नुमाया पेशरफ्त की गई है। आसिफ अली जरदारी सियासत के मैदान में दोबारा मुतहरिक। मौलाना फजलुर रहमान भी हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए तैयार। आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी से कराची में मुलाकात। मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने पर इत्तेफाक। आसिफ जरदारी ने कहा अवाम अपोजिशन की तरफ देख रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा पाकिस्तान और इमरान खान साथ साथ नहीं चल सकते। मौलाना फजलुर रहमान बोले हुकूमत ने मुल्क की माइशत को दीवार से लगा दिया। माइशत को बचाना है तो मिलकर सिलेक्टेड का मुकाबला करना होगा। विफाकी वजीर मवासलात मुराद सईद कहते हैं मौलाना की जरदारी साहब से कुर्बतें मुकम्मल तौर पर फितरी और काबिल फहम है। मौलाना ने जितना मुमकिन हो सका जरदारी शराकत से फायदा उठाया और आइंदा भी उठाएंगे। जरदारी साहब से चोरी का हिसाब मांगा गया तो मौलाना कंटेनर लेकर निकल खड़े हुए। अब GIT रिपोर्ट मंजर-ए-आम पर आई है तो मौलाना दोबारा प्रोजेक्ट लेने पहुंच गए। कुछ लोग मौलाना फजलुर रहमान के धरने पर धावे के हामी थे। चौधरी शुजात का इंकशाफ। कहते हैं वजीर आजम इमरान खान से कोई बात करने को तैयार नहीं था, सब एक दूसरे को बात करने का कहते रहे।
پرویز الہی نے عمران خان سے ملاقات کی اور مشورہ دیا کہ کوئی جانی نقصان ہو گیا تو کوئی ذمہ داری نہیں لے گا۔ پاکستان میں کورونا سے اموات 5000 سے بڑھ گئیں، مزید 65 مریضوں کا انتقال، تعداد 5123 ہو گئی۔ مزید 2752 افراد میں وائرس کی تشخیص، سندھ میں 1713، پنجاب میں 1985، خیبر پختونخوا میں 1074، بلوچستان میں 126، گلگت بلتستان میں 36، آزاد کشمیر میں 42 اور اسلام آباد میں 147 مریضوں کا انتقال۔ گورنر پنجاب چودھری سرور کہتے ہیں کرونا وائرس نے پوری دنیا کی معیشت کو ہلا کر رکھ دیا۔ کرونا سے نمٹنے کے لیے NDMA کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ مویشی منڈیوں میں 120 پر عمل میں کوتاہی کی کوئی گنجائش نہیں۔ کشمیریوں کے حق خود ارادیت کا مقدمہ ہر فورم پر پوری قوت سے لڑیں گے۔ دنیا بھر میں کورونا کے 1,26,26,000 مریض، ہلاکتیں 5,62,000 ہو گئیں۔ امریکہ میں 1,36,671 مریض، برازیل میں 70,524، روس میں 11,017، بھارت میں 22,144، ترکی میں 5,323، ایران میں 12,447 اور میکسیکو میں 34,191 اموات۔ عالمی ادارہ صحت نے کورونا وائرس کے خلاف اقدامات کو ناکافی قرار دے دیا۔ WHO سربراہ کہتے ہیں موجودہ صورتحال میں ممکن نہیں کورونا وائرس کا خاتمہ کر سکیں۔ لاک ڈاؤن کے خاتمے کے بعد احتیاطی تدابیر لازمی اختیار کرنا ہوں گی۔ کورونا کے خلاف جنگ میں چین کا پاکستان کی مدد جاری رکھنے کا اعادہ، کہا مشکل گھڑی میں پاکستان کے تعاون کو فراموش نہیں کر سکتے۔ پاکستانی حکومت نے کورونا کے خلاف بہترین حکمت عملی اپنائی، پاکستانی حکومت اور عوام مل کر کورونا کو شکست دیں گے۔ شعبہ تعمیرات میں سرمایہ کاری پر ذرائع آمدن نہیں پوچھا جائے گا، وزیر اعظم عمران خان کا اعلان۔ کہتے ہیں پاکستان کو کنسٹرکشن کی ضرورت ہے، ٹیکسز کم کر دیے، سستے گھر بنیں گے۔ کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے 330 ارب رکھے ہیں، ہر گھر پر 3 لاکھ روپے کی سبسڈی دی جائے گی۔ پنجاب چیریٹی ایکٹ 2018 کے تحت پنجاب چیریٹی کمیشن قائم، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں چیریٹی کا درست استعمال یقینی بنانے کے لیے کمیشن قائم کیا۔ خیراتی تنظیموں کے لیے 15 اگست سے پہلے کمیشن سے رجسٹریشن لازمی ہوگی۔ خیراتی اداروں کی آسانی کے لیے ویب رجسٹریشن پورٹل بھی بنایا گیا ہے۔ سعید غنی نے وفاقی حکومت کو نالائق قرار دے دیا، کہتے ہیں وفاق عوام کو دھوکہ دے رہا ہے، ملک کو اتنا نقصان کبھی نہیں پہنچا جتنا اس نااہل حکومت نے پہنچایا۔ قومی ایئر لائن کو زمین بوس کر دیا گیا، پنجاب میں گندم کا شدید بحران ہے۔ عید الاضحیٰ پر پنجاب میں تمام پارک اور تفریحی مقامات بند، عید پر سمارٹ لاک ڈاؤن کی تجویز بھی زیر غور۔ سکولز کو 2 شفٹوں میں چلانے کی تجویز، ہر شفٹ میں 2.5 گھنٹے کی کلاسز ہوں گی۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے اعلان کیا ہے کہ تاریخی عمارت آیا صوفیہ میں 24 جولائی کو پہلی نماز ادا کی جائے گی۔ 550 سال تک مسجد رہنے والی اس تاریخی عمارت کو 1930 کی دہائی میں میوزیم میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ ہانگ کانگ میں کورونا کی نئی لہر، ایک ہی دن میں 32 مقامی کیسز رپورٹ، انتظامیہ متحرک ہو گئی۔ تمام سرکاری اور نجی تعلیمی ادارے بند کرنے کا فیصلہ، تمام کنسرٹس اور بک فیئر بھی منسوخ۔ چین کے بعد نیپال میں بھارت کی جگ ہسائی، منفی رپورٹنگ اور نیپالی وزیراعظم کے خلاف پروپیگنڈے کے الزام میں نیپال میں بھارتی چینلز پر پابندی عائد۔ بھارتی چینل سے ملک کی سالمیت کے خلاف اکسایا جا رہا ہے، ملک کی دفاع پر کوئی سمجھوتہ نہیں کر سکتے، نیپالی حکام کا موقف۔
مغربی افریقہ کے ملک مالی میں فسادات پھوٹ پڑے، مظاہرین کا سرکاری ٹی وی کی عمارت پر قبضہ، قومی اسمبلی پر بھی پتھراؤ، مظاہرین کا صدر سے استعفے کا مطالبہ، قومی اسمبلی میں فائرنگ کی آوازیں بھی سنی گئیں۔ اور پاکستانی فلمی صنعت کے احساس نغمہ نگار اور بے مثال شاعر قتیل شفائی کو دنیا سے رخصت ہوئے 19 برس بیت گئے، مگر ان کی سدا بہار شاعری آج بھی دلوں کے ساتھ چھیڑ دیتی ہے۔ قتیل شفائی کو 1994 میں صدارتی تمغہ برائے